कहने को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन जंगबंदी हो चुकी है, मगर उसके बावजूद भी अफवाज पाकिस्तान पर हमलों का सिलसिला जारी सारी है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ से जब ये सवाल किया गया कि आपने तो बात की है काबुल हुकाम से, मगर उन्हीं की सरजमीन का इस्तेमाल करते हुए कुछ और प्रॉक्सी तंजीमें आकर पाकिस्तान पर हमला करती हैं, अफवाज पाकिस्तान पर हमला करती हैं, तो इसके लिए क्या जिम्मेदार अफगान हुकाम को ठहराया जाएगा? इसका जवाब उन्होंने दिया है जो इंतहाई मानी खेज है। जंगबंदी से मुतल्लिक भी उन्होंने एक कमेंट किया है। ये तमाम डिटेल्स आज के इस व्लॉग में शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 21 अक्टूबर 2025 और मैं हूँ रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मेरे सामने ये खबर है, ये यकीनन खबर आपने भी सुन रखी होगी कि डेरा इस्माइल खान के अंदर एक जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि किस तरह से एक जगह के ऊपर सुई नादरंग गैस जिसकी हिफाजत के लिए, जिसकी पाइपलाइन की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी एहलकार वहाँ पर तैनात थे, वहाँ पर अफवाज पाकिस्तान और कुछ एफसी एहलकारों के ऊपर हमला किया गया। इसके अंदर 5 के करीब बताया जा रहा है सिक्योरिटी एहलकारों की शहादत वाक़ हुई है। 11 के करीब बताया जा रहा है कि ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन इसके अंदर ISPR की तरफ से अभी एक तस्दीक शुदा सरकारी सतह के ऊपर बयान हमारे सामने तो नहीं है, लेकिन बहरहाल ये खबरें चल रही हैं कि एक अफवाज पाकिस्तान के जो मेजर हैं वो भी इन हमलों की जद में आए हैं और वो भी शहीद हुए हैं। अगेन यही कहूँगा कि सरकारी सतह के ऊपर अभी ISPR की तरफ से ऐलान या बयान जो आना बाकी है, उसके बाद ही तस्दीक हो सकेगी कि क्या वाक़ई इस हमले के अंदर अफवाज पाकिस्तान के जो मेजर हैं वो भी निशाना बने हैं या नहीं बने। लेकिन बहरहाल ये तो कन्फर्म है कि जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उसके अंदर कुछ एफसी एहलकार हैं, कुछ अफवाज पाकिस्तान के जवान हैं, वो अलबत्ता ज़रूर निशाना बने हैं। और इसके अंदर फिर ये बात हो रही है कि हमला किसने किया है। इसके अंदर ये बताया गया है कि कलदम TTP इस हमले के पीछे लग रही है और उसने कहीं ना कहीं कुछ हलकों के अंदर या जो बयानात सामने आए हैं उसके अंदर इस हमले की जिम्मेदारी को कबूल भी किया गया है। कुछ ऐसा ही हमला लकी मरवत के अंदर भी हुआ और कुछ खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला के अंदर, बन्नू के अंदर भी कुछ ऐसे जो वाक़यात हैं बदअमनी के, वो रिपोर्ट हुए हैं, जिससे आपको ये जो कम अज़ कम ये आपको मालूम हो जाता है, सिचुएशन वाज़ेह हो जाती है कि बेशक पाकिस्तान की तरफ से काबुल हुकाम के साथ मुज़ाकरात कर लिए गए हैं, मगर पाकिस्तान के इन दो सूबों बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बिलखसूस जो बदअमनी के वाक़यात हैं, इनके अंदर किसी भी किस्म का जो सिलसिला बंद होने का है वो आपको होता हुआ नजर नहीं आएगा। जब यही सवाल पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तरफ से किया गया कि आपने तो मुज़ाकरात किए हैं काबुल हुकाम से, कतर और तुर्की ने सालसी का किरदार अदा किया है, तो कल को कुछ और तंजीमें भी उठेंगी और वो कहेंगी कि मुज़ाकरात हमारे सामने तो नहीं है, मुज़ाकरात हमारे साथ तो नहीं किए गए, तो हम तो अपनी जो कार्रवाइयाँ हैं वो तो जारी सारी रखेंगे। तो क्या उसका असर जंगबंदी के ये जो मायदा जो एग्रीमेंट हुआ है दो ममालिक की सालसी के बाद, उसके ऊपर असर पड़ेगा? इसका जवाब रखने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की मीडिया आउटलेट दुनिया न्यूज़ के अंदर एक ये खबर भी शामिल आई है कि पाकिस्तान का जो एक आला सतह वफ्द है वो अफगानिस्तान जाएगा। मुमकिन है कि जब तक ये वीडियो आपको मिले वो पहुँच भी चुका हो, लेकिन दुनिया न्यूज़ ने ज़राए के हवाले से इसे बताया है, तस्दीक की है कि अब इसके अंदर वफ्द क्या करेगा और ये क्या विजिट पहले से प्लान था। इस हवाले से जो खबर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इसमें बताया गया है कि पाकिस्तान का आला सतह का वफ्द आज अफगानिस्तान जाएगा, जहाँ अफगान हुकाम के साथ बॉर्डर उमूर और दो तरफा तिजारत समेत अहम अमूर पर मुशावरत की जाएगी। ज़राए के मुताबिक वफ्द के दौरे में वन डॉक्यूमेंट रजीम के हवाले से भी तफसीली बातचीत मुतवक्के है। मुलाकातों में सरहदी इंतजामात, तजारती ताउन और नकल व हरकत के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाने पर गौर किया जाएगा। ज़राए का यह भी कहना है कि यह दौरा पहले से तयशुदा था और इसका हालिया तोरखम बॉर्डर की बंदिश या मौजूदा कशीदगी से कोई ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तानी वफ्द अफगान हुकाम से मुलाकातें करेगा, जिनमें दो तरफा ताउन के फ़रोग़ और एतमाद साजी के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। अच्छा, ये खबर भी मैं सामने रखूँ, इसके साथ जुड़ी हुई एक और ख़बर है, उसके अंदर दीगर भी कुछ ममालिक शामिल हैं और ये जो बार बार पाकिस्तान के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाने की या तासुर देने की कोशिश की जाती है कि पाकिस्तान तो अफगान हुकाम को इंगेज ही नहीं करता। देखिए तिजारत के इतने वसी तर मौक़े हैं, मगर जो है हम सिफारतकारी माज़े के साथ हम जो सिफारतकारी वाला जो चैप्टर है उसको बंद कर देते हैं, हम जंगी हिकमत अमली अपनाते हैं, हम जारहाना अंदाज अपनाते हैं। जंग बंदी के दौरान भी पाकिस्तान किस तरह से अफगान हुकूमत के साथ सिफारतकारी सतह के ऊपर तिजारत के पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरह से इंगेज कर रहा था, एक खबर हमने आपके सामने ये रखी है। और एक और खबर पाकिस्तान की मीडिया आउटलेट जंग अखबार की वेबसाइट के अंदर ये मौजूद है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान, ईरान और रूस के साथ नया बॉर्डर ट्रेड फ्रेमवर्क मुतारिफ करवा दिया है। बिजनेस टू बिजनेस बॉर्डर ट्रेड मैकेनिज्म में तरमीम का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इन ममालिक के साथ बॉर्डर ट्रेड के लिए मुख्तलिफ शराइत को नरम या फिर ख़त्म कर दिया गया। पूरी खबर रखना आपके सामने मकसद नहीं है, बताना ये मकसद है कि जो पाकिस्तान के ऊपर ये तासुर इल्ज़ाम इन दिनों के अंदर लगा
کہ ریاست پاکستان نے جارحانہ انداز اپنایا، اس نے سفارتکاری کے چیپٹر کو بند کر دیا، بھارت کو موقع مل گیا، بھارت نے اس خلا کو پر کر لیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو پاکستان تو ان تمام چیزوں کے باوجود بھی اس طرح کے اقدامات کے اوپر غور کر رہا تھا اور خطے کے ممالک کے ساتھ مل کر افغانستان کی معیشت کے لیے بھی اپنی بہتری کا کردار ادا کر رہا ہے، جس سے ظاہر ہے پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہوگی۔ افغانستان تو تمام خطے کے ممالک کو لے کے چل رہا ہے، لیکن جو سنجیدہ نہیں ہے وہ سبھی کو نظر آ رہا ہے، سوائے ان کچھ مخصوص افراد کے جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے سفارتکاری کا چیپٹر جو ہے وہ بند کر دیا اور پاکستان ضرورت سے زیادہ ہی کچھ جو ہے وہ جارحانہ ہو رہا ہے۔ اور جارحانہ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ جب آپ افغان حکام کے اس قسم کے بیانات سنتے ہیں کہ ابھی ہمارے پاس وہ طاقت وہ استطاعت نہیں ہے، لیکن جیسی اگر یہ فتویٰ یا حکم آ گیا کہ یہ اسلامی جہاد کہلائے گا اور ہم یہ ڈیورنڈ لائن لینے کے لیے پھر اگر ایسا کوئی حکم اور اسلام کے ساتھ اس کو جوڑ دیا گیا تو پھر تو پاکستان کو ہندوستان کی سرحد تک بھی چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ یہ بیان کسی پاکستان نے تو نہیں دیا، یہ تو افغانستان کے ایک اہم عہدیدار کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ آتی ہیں۔ افغانستان کے وزیر دفاع کے اس طرح کے کہتے ہیں فرضی کرخا یہ ڈیورنڈ لائن ہم ان کو تسلیم ہی نہیں کرتے، اور پھر ایک اور افغان حکام کے یہ کہتے ہیں کہ جب مناسب وقت آئے گا تو ہم پاکستان سے ہی لے لیں گے۔ تو آپ تو پوری ایک تیاری کر رہے ہیں، آپ نے تو پوری نسل اس نظریے کے اوپر چڑھائی ہے کہ آپ کا ملک دوبارہ سے پتھروں کے زمانے کی طرف چلا گیا، آپ اپنے لوگوں کی اصلاح نہیں کر رہے، درستگی نہیں کر رہے، اور آپ ابھی تک اسی لائن کے اوپر پیچھے پڑے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے آپ نے اپنا جو سب کچھ ہے وہ بھی برباد کروا لیا، مگر پھر بھی اس پالیسی کے اوپر نظر ثانی کرنے کے لیے آپ تیار نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ تمام وہ چیزیں ہیں، مگر اس کے باوجود بھی پاکستان جو ہے وہ تمام چیزیں آپ کو کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اچھا، اس کے اندر جو ایک اور خبر سامنے آتی ہے پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کی طرف سے، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے جو میں آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں۔ اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، اب مجھے معلوم نہیں ہے کہ افغان حکام اس کی تصدیق کریں گے تردید، لیکن اب خواجہ آصف وہ پاکستان کے وزیر دفاع اور وہ شخصیت تھے جو کہ کابل میں اپنے وفد کو پاکستان کے وفد کو لیڈ کر رہے تھے معزے کے ساتھ دوحہ میں، اور مذاکرات جب کابل حکام کے ساتھ ہو رہے تھے۔ اس کے اندر انہوں نے بڑی ایک حیران کن بات کی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے یہ کہا کہ افغان طالبان رجیم نے کالعدم ٹی ٹی پی کی سرپرستی کو ختم کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ افغانستان کے ساتھ اختلافات کوئی نئی بات نہیں، 25 اکتوبر کو معاہدے میں مزید چیزوں کی بات چیت ہوگی، 25 اکتوبر کو اجلاس میں مزید چیزیں طے کی جائیں گی جو کہ ترکی میں ہونا ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ اگر طالبان رجیم نے ٹی ٹی پی کی سرپرستی جاری رکھی تو بہت افسوسناک ہوگا، افغان ٹرانزٹ ریٹ پر نظر ثانی کریں گے، افغانستان کے ساتھ مستقل حل چاہتے ہیں۔ اچھا، جب پاکستان کے وزیر دفاع کے ساتھ یہ سوال سامنے ان کے رکھا گیا نا کہ آپ نے بات کی ہے کابل حکام کے ساتھ، معاملہ آپ کا کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ ہے، تو وہ تو کارروائیاں نہیں روکیں گے، تو پاکستان کے وزیر دفاع کی طرف سے کہا گیا کہ یہ ٹھوس شواہد موجود ہیں جو ترکی کے اندر رکھے جائیں گے ترکی کے سامنے اور افغان حکام کے سامنے کہ کس طرح سے اسی ٹی ٹی پی کی سرپرستی کرتی ہے کابل حکام یا کابل رجیم جو ہے وہ سرپرستی کرتی ہے۔ تو اگر ٹی ٹی پی نے حملے بھی کیے پاکستان میں آ کر اس سیز فائر کے بعد بھی، تو ہم یہی سمجھیں گے کہ یہ افغان حکام نے دوبارہ سے انہیں اپنی سرزمین کے اوپر سرپرستی پرووائڈ کی، محفوظ ٹھکانے دیے، اور یہ وہیں سے نکل کر آ کر پاکستان میں کارروائیاں کر رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کے وزیر دفاع کی طرف سے کہا گیا، یعنی اس کا مطلب یہ نکل رہا ہے کہ اگر دوبارہ سے ٹی ٹی پی ان صوبوں کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر اس کی کارروائیاں مزید تیز ہوتی ہیں تو پاکستان ڈائریکٹلی یہ سمجھے گا کہ یہ افغان حکام کی مداخلت ہے، اور پاکستان پھر سے وہی پالیسی اپنائے گا جس کے بعد یہ جنگ بندی والا معاملہ ہوا۔ تو بہرحال خطرہ موجود ہے، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ دونوں ممالک کے مابین جنگ بندی مستقر رہے، عارضی نہ رہے، مگر یہ جو جیسا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر جو افسوسناک واقعہ ہوا، لکی مروت کے اندر ہو چکا ہے، بنو کے اندر ہو چکا ہے، مزید بھی کچھ آن آف جو ہے اس جنگ بندی کے بعد بھی جو چیزیں ہیں وہ ہمارے سامنے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور پاکستان کے وزیر دفاع کا یہ کہنا کہ اگر یہ حملے نہ رکے اور ہم اس کو جوڑیں گے افغان حکام کے ساتھ کیونکہ وہ ان کے بیک اینڈ پر موجود ہیں اور صورتحال وہیں تک جائے گی، تو یہ معاملہ ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جو سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہے یہ عارضی ہی لگتی ہے، مستقل بہت مشکل لگتی ہے، کیونکہ اس کے اندر افغان حکام جو بند کمروں کے اندر برملا یہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم ٹی ٹی پی کے اگینسٹ اس لیے نہیں جا سکتے کہ انہوں نے ایک وقت میں ہمارا ساتھ دیا ہے اور یہ ہمارے ساتھ لڑتے بھی رہے، اور اگر ہم ان کے اگینسٹ گئے تو یہ پھر ہمارے مخالف جو گروہ ہیں ان کے اندر شمولیت اختیار کریں گے جس سے ان کی رجیم کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو اپنی رجیم کو بچانے کے لیے پاکستان کے انہوں نے صوبوں کو ضرور بدامنی کی طرف دھکیلنا ہے، لیکن خود سے کچھ اقدامات نہیں کرنے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں پاکستان افغانستان کو لے کر جو آپ کے سامنے رکھی دی ہیں، اور اس سے جڑی مزید بھی جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رہنمائی ہو
تو ضرور کمنٹ میں کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب